नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज का हमारा मौजू है हिजामा बिलमुफ़रद आज़ा में मकाम मर्ज़ और असूल इलाज क्या है। दोस्तों, कोई भी तरीक़ा इलाज वो जितना भी कामयाब हो, जितना भी महफूज तरीन हो, जब तक उसके मुआलिज को मकाम मर्ज़ और असूल इलाज का पता नहीं होगा, वो उस तरीक़ा इलाज के मुताबिक कामयाब मुआलजात नहीं कर सकता। तो इसलिए हमें भी ये ज़रूरी हो जाता है कि हिजामा के अमल में हम मकाम मर्ज़ और असूल इलाज का तयन करें। हिजामा हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और तेज़ी से मकबूल होता हुआ तरीक़ा इलाज है, जिसके शफ़ाई असरात बहुत ज़्यादा हैं। इस तरीक़े इलाज को हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ पसंद फरमाया बल्कि ख़ुद भी लगवाया और अपनी उम्मत को भी इसको लगवाने और इख्तियार करने की तरग़ीब दी, ताकीद की। तो दोस्तों, अब हम अपने असल टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों, आपने एक बात अमूमन सुनी होगी कि हरारत यानी ऑक्सीजन ज़िंदगी है, सेहत है, और कार्बन डाइऑक्साइड यानी सर्दी मौत लाती है और मर्ज़ है। इसी नुक्ते को लेकर हकीम इनकलाब जनाब दोस्त मोहम्मद साबिर मुल्तानी साहिब रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तहकीकात तिब साबिर की रोशनी में तिबी दुनिया के सामने पेश की। आपने फरमाया कि यानी आपने अपनी तहकीकात की बुनियाद खलियात से शुरू की। तो आपने अपनी तहकीकात में फरमाया कि खलिया ऑक्सीजन की शक्ल में खुराक जज़ब करता है और कार्बन डाइऑक्साइड की शक्ल में यानी कार्बनिक एसिड की शक्ल में अपना फुजला फासिद मवाद को खारिज करता है। और जहाँ कहीं ये निज़ाम बिगड़ जाता है यानी खलियात ऑक्सीजन को जज़ब नहीं कर पाते, नहीं चूस पाते, अपनी खुराक हासिल नहीं कर सकते और अपने फुजले को कार्बन की शक्ल में खारिज नहीं कर सकते, तो जिस्म में मर्ज़ का आगाज़ हो जाता है। अब मज़ीद आगे बढ़ने से पहले हम खलियात की थोड़ी सी तारीफ़ कर लेते हैं कि खलिया क्या है। खलिया ज़िंदगी की बुनियादी इकाई है। मर्दाना स्पर्म और औरत का ओवम जब मिलाप करते हैं तो ये खलिया अफ़ज़ाइश नस्ल करता है और ये दो हिस्सों में तकसीम होता है। यानी स्पर्म और ओवम जब मिलते हैं तो उनसे खलिया बनता है, और जब ये खलिया अपनी अफ़ज़ाइश करता है तो ये खलिया 4 किस्म के खलियात में तकसीम हो जाता है, जिसमें एक को हम असबी खलिया कहते हैं, दूसरे को उज़लाती खलिया कहते हैं, तीसरे को गुदी खलिया कहते हैं और चौथे को इल्हाकी खलियात कहते हैं। एक ही मिजाज के खलियात मिलकर टिश्यूज़ बनाते हैं और एक ही मिजाज की टिश्यूज़ मिलकर मुफ़रद उज़्व बनाती हैं। तो इसमें 3 जो मुफ़रद अज़ा हैं वो हयाती हैं और एक मुफ़रद उज़्व जो है, जैसे हम हड्डियाँ कहते हैं, वो बुनियादी है। तो ये हयाती अज़ा जो है, इनके पहले तो अपने इनफरादी अफ़आल हैं, यानी असबी खलियात एहसासात का काम करते हैं, उज़लाती खलियात जो है वो हर किस्म की हरकत को मुमकिन बनाते हैं, और गुदी खलियात जो हैं वो तहलील का काम करते हैं, यानी खुराक को तहलील करके खाने के काबिल बनाते हैं और हाज़मे के अमल के बाद फाजिल मादों को तहलील करके जिस्म से खारिज करते हैं। अगर हम इसी चीज़ को हिजामा की नज़र से देखें तो हम ये कह सकते हैं कि एहसासात की मदद से खलियात भूख का एहसास करते हैं।
اور عضلات کی حرکت کی مدد سے خلیات اپنی خوراک حاصل کرتے ہیں، اور تحلیل کے عمل سے غدی خلیات یا جگر و غدد جو ہے وہ ان خلیات کی متعلقہ خوراک کو تیار کرتے ہیں اور ہاضمے کے عمل کے بعد ان کے فاضل معدن کو جسم سے خارج کرتے ہیں۔ تو اس طرح ہمارے پاس 3 قسم کے خلیات سامنے آتے ہیں: عصبی خلیات، عضلاتی خلیات اور غدی خلیات۔ اور اگر ان کی خوراک کو دیکھا جائے تو عصبی خلیات کی خوراک بلغم ہے، عضلاتی خلیات کی خوراک سودا ہے اور غدی خلیات کی خوراک صفرا ہے۔ اور اگر سائنسی ٹرم ہم استعمال کریں تو عصبی خلیات کی خوراک کاربوہائیڈریٹس ہیں، عضلاتی خلیات کی خوراک پروٹینز ہیں اور غدی خلیات کی خوراک فیٹس یا نمکیات ہیں۔ دوستو ایک بات سمجھ لیں کہ دنیا کے جتنے بھی طریقہ علاج پائے جاتے ہیں وہ ایک بات پر متفق ہیں، چاہے ان کے اصول علاج کوئی بھی ہوں، لیکن وہ ایک بات پر متفق ہیں کہ انسانی جسم میں خون کی کیمسٹری جب خراب ہو جاتی ہے تو امراض پیدا ہو جاتے ہیں، اور اس بات پر بھی دنیا کے تمام طریقہ علاج متفق ہیں کہ خون صرف اور صرف غذا سے بنتا ہے۔ تو ہم جو غذا کھاتے ہیں وہ ہاضمے کے عمل سے گزرنے کے بعد اخلاط میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ اخلاط کے جو کثیف حصے ہیں اس سے پہلے تو مفرد اعضاء بن جاتے ہیں، دماغ، دل اور جگر، اور اس کے علاوہ اس کے بعد یعنی پہلے والے خلیات جو ہیں وہ اپنا طبعی ٹائم پورا کر کے ایکسپائر ہو جاتے ہیں اور اس کی جگہ نئے خلیات لے لیتے ہیں۔ تو جو خوراک ہم کھاتے ہیں اس کے کثیف حصے سے ان حیاتی مفرد اعضاء کے خلیات بنتے ہیں، اور اخلاط کے جو لطیف حصے ہیں ان سے ارواح پیدا ہوتی ہیں، اور ارواح سے قوتیں پیدا ہوتی ہیں، اور قوتوں سے کام یا افعال سر انجام پاتے ہیں۔ مثلا ہم کہتے ہیں کہ اعصابی قوت سے احساسات کا فعل ادا ہوتا ہے اور اس سے اعصاب و دماغ اپنا کام کرتے ہیں۔ اسی طرح عضلاتی ارواح سے نظام حرکت پیدا ہوتا ہے، ہر قسم کی حرکت جسم میں فعل سر انجام دیتی ہے، اور اسی طرح جو غدی ارواح پیدا ہوتی ہیں ان سے تحلیل کا عمل ہوتا ہے، یعنی خوراک جسم کے ہر عضو کو ملتی ہے اور اس کے فاسد مادے جو ہیں وہ جسم سے خارج ہو جاتے ہیں۔ دوستو ہمارا جو خون ہے، ہمارا یہ خون تمام اعضاء کو خوراک مہیا کرتا ہے، اور خالص خون کبھی بھی اعضاء کی خوراک نہیں بنتا، بلکہ اس خون سے رطوبات کی شکل میں اعضاء کی خوراک ترشح پاتی ہے، اور وہ اعضاء خون کی ترشح کی گئی رطوبات سے اپنی خوراک ہضم لے لیتے ہیں اور اپنے فاسد مادوں کو اس میں ڈال دیتے ہیں۔ تو دوستو ہمارے پورے جسم میں جو ہے یہ خلیات کی خوراک موجود ہے، اور ہر خلیہ اپنے مزاج کی خوراک ان رطوبات سے جذب کر لیتا ہے۔ اب دوستو ہر قسم کی آئی ہوئی خوراک کسی بھی خلیے کی ضرورت سے زیادہ ہوتی ہے۔ اب کوئی بھی خلیہ جب اپنی خوراک وصول کر لیتا ہے تو باقی بچ جانے والے غذائی عناصر اور اس خلیے کی چھوڑی گئی فاسد رطوبات کو وہاں پر جو غدود جاذبہ، لمفیٹک گلینڈز یا اینڈوکرائن گلینڈ جو ہیں وہ پائے جاتے ہیں، وہ انہیں چوس لیتے ہیں، سک کر لیتے ہیں، اور اصلاح کے لیے یا صفائی کے لیے اسے دوبارہ خون میں شامل کر دیتے ہیں، اور یہ رطوبات پھر جسم کے مختلف حصوں یعنی دل میں، پھیپھڑوں میں یا گردوں میں جا کر صاف ہو جاتی ہے، فاسد مواد خارج ہو جاتا ہے، اور باقی جو خوراک ہوتی ہے وہ دوبارہ خون کا حصہ بن جاتی ہے۔ یعنی کوئی بھی خلیہ جب اپنی خوراک حاصل کرتا ہے
तो उसके बच जाने वाले ग़िज़ाई अनासर प्लस उसका फुजला वहाँ के गुदूद जाज़बा जज़ब करके इस्लाह के लिए दोबारा खून में शामिल कर देते हैं। अब समझने की बात ये है कि किसी भी वजह से किसी खलिए में सोजिश वाक़ई हो जाए या उस खलिए की खुराक खून में बढ़ जाए और मुसलसल उस खुराक के इज्तमा से वहाँ पे सोजिश हो जाए, तो खून उस सोजिश को दूर करने के लिए उस खलिए की मुतलका खुराक की रतूबात को वहाँ पर ज़्यादा गिराता है ताकि इस सोजिश को दूर कर सके। ये अमल जब मुसलसल जारी रहता है और गुदूद जाज़बा वहाँ से इस रतूबात को चूसते रहते हैं, तो इस मुसलसल अमल से गुदूद जाज़बा आजिज़ आ जाते हैं और बीमार पड़ जाते हैं और मज़ीद इन रतूबात को चूसना बंद कर देते हैं। जब गुदूद जाज़बा इन रतूबात को चूसना बंद कर देते हैं तो ये रतूबात वहाँ पर रुकने लगती हैं और इन रतूबात में ताफुन पैदा हो जाता है और इस ताफुन के बाद उसमें जरासीम पैदा हो जाते हैं और फिर ये रतूबात जहर का दर्जा भी इख्तियार कर लेती हैं। तो इंसानी जिस्म में 3 किस्म के जहर पाए जाते हैं जिन्हें हम आतशिक, बवासीर और सुज़ाक की जहर के नाम से जो है वो याद करते हैं, मासूम करते हैं, पुकारते हैं। तो अब यहाँ पर हमने देखा कि जिस मकाम पर या जिस खलिए में या जिस उज़्व में सोजिश है उसी मुतलका उज़्व की रतूबात ही खून से तरश्शुब पा रही हैं। यानी आसाबी सोजिश है तो अल्कलाइन रतूबात गिर रही हैं, उज़लाती सोजिश है तो तेज़ाबी रतूबात गिर रही हैं और सफरावी या जिगर की सोजिश है तो नमकीन रतूबात गिर रही हैं। इसलिए हिजामा के अमल में फासिद मवाद एक किस्म का नहीं होता, बल्कि जिस किसी उज़्व की सोजिश होती है उसी की निस्बत से फासिद मवाद जिस्म में पाया जाता है। अब हम देखते हैं कि ये फासिद मवाद कहाँ से रुकना शुरू करता है। दोस्तों, ये फासिद मवाद जहाँ पर हमारे जिस्म का एंड पॉइंट है वहाँ पर रुकना शुरू करता है और हमारे जिस्म का एंड पॉइंट है हमारी जिल्द, हमारी स्किन, क्योंकि इस के बाद जो है वो हमारा जिस्म ख़त्म हो जाता है और बाहर फ़िज़ा है। इसलिए हमारे जिस्म का एंड पॉइंट जो है, आखिरी पॉइंट जो है वो जिल्द है। तो ये जो मवाद है वो सबसे पहले जिल्द के नीचे रुकना शुरू करता है और जिल्द के जो गुदूद जाज़बा हैं वो आजिज़ आ जाते हैं और वो इसे चूसना और सक करना बंद कर देते हैं, जिसकी वजह से ये फासिद मवाद बढ़ता जाता है और फिर ये हयाती अज़ा की तरफ अपना सफ़र करता है और जब हयाती अज़ा मुतासर होते हैं तो फिर मर्ज़ जो है वो शिद्दत इख्तियार कर लेता है। अब हम थोड़ी सी जिल्द की माहियत बयान कर लेते हैं। हमारी जिल्द 2 तबकात पर मुश्तमिल है, एक अंदरूनी तबक और दूसरा बैरूनी तबक। अंदरूनी तबक जो है वो एंडोक्राइन ग्लैंड या गुदूद जाज़बा या लम्फेटिक ग्लैंड पर मुश्तमिल है, जबकि हमारे जिल्द का जो बैरूनी तबक है ये एक्सोक्राइन ग्लैंड पे मुश्तमिल है, सींग नुमा है और इसे हम गुदूद नाकला के नाम से मौसूम करते हैं। हमारी जिल्द के नीचे के जो गुदूद जाज़बा हैं ये जब मवाद को चूसना बंद कर देते हैं तो ये मवाद वहाँ पे रुकना शुरू हो जाता है, मुताफन हो जाता है और इसमें टॉक्सिन पैदा हो जाता है। अब दोस्तों, एक बात को गौर से समझ लें कि हमारे जिस्म में जहाँ कहीं भी फासिद मवाद रुका हुआ है वो जब तक हमारे खून में नहीं आएगा, हमारे खून से खारिज नहीं होगा, वो चाहे गुर्दे हों, सांस के ज़रिए हो, पसीने के ज़रिए हो या हिजामा के अमल से हो। यानी हम अपने जिस्म में रुके गए किसी भी फासिद मवाद को जिस्म से उस वक्त तक खारिज नहीं कर सकते जब तक हमारे गुदूद जाज़बा उसे चूसकर खून में शामिल नहीं कर देते। तो अब हम आते हैं हिजामा के अमल की तरफ
کہ جب ہم جسم پر جب ہم یہ تشخیص کرتے ہیں کہ انسانی جسم میں کون سا عضو سوزشناک ہو گیا ہے اور اس کے فاسد مواد جسم میں رکے ہوئے ہیں اور جسم میں ان کا ایریا کون سا بنتا ہے، تو اس مقام پر جب ہم کپ لگاتے ہیں تو ڈرائی کپ لگاتے ہیں تو اس سے ایک منفی پریشر پیدا ہوتا ہے۔ یہ منفی پریشر خون کو اس مقام پر آنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ جب خون جہاں پر ہم نے کپ لگایا اور پریشر پیدا ہوا وہاں پر آتا ہے تو اس مقام پر رکے ہوئے فاسد مواد جو ہیں جنہیں غدود جاذبہ نہیں چوس رہے تھے، تو وہ خون جب اس مقام پر آتا ہے تو وہ غدود جاذبہ میں تحریک پیدا کر دیتا ہے۔ غدود جاذبہ طاقت میں آ جاتے ہیں اور جب یہ طاقت میں آتے ہیں تو اس مقام پر رکے ہوئے فاسد مواد کو چوس لیتے ہیں، سک کر لیتے ہیں۔ اس لیے غدود جاذبہ کو مساسہ بھی کہا جاتا ہے۔ امتصاص یعنی چوسنے والا عمل، ایبزاربیشن یعنی مساسہ چوسنے والی گلٹیاں بھی نہیں کہا جاتا ہے۔ تو جب ڈرائی کپ سے نیگیٹو پریشر کریٹ ہوتا ہے تو جلد کے جو اندرونی طبق ہے جو کہ غدود جاذبہ پر مشتمل ہے وہ اس فاسد مواد کو چوس کر خون میں ڈال دیتا ہے۔ جب جلد کا اندرونی طبق اس فاسد مواد کو چوس کر خون میں ڈالتا ہے تو اس کے بعد ہم اس کپ کو ہٹا کر اس کپ کے نیچے والے ایریے میں جہاں پہ وہ فاسد مواد اکٹھا ہو چکا ہے وہاں پہ کٹ لگاتے ہیں، خراشی ڈالتے ہیں اور اس کے بعد دوبارہ تر کپنگ کرتے ہیں۔ تو اس بار کے خون کے دباؤ کی وجہ سے، خون کے منفی پریشر کی وجہ سے وہ مواد جنہیں غدود جاذبہ نے چوسا تھا تو ہمارا جلد کا جو بیرونی طبق ہے جسے ہم نے ایکسوکرائن گلینڈ کہا، سینگ نما کہا یا غدود ناطلہ کہا، یہ اس فاسد مواد کو جسم سے بذریعہ اس کپ اور کٹ کے ذریعے خارج کر دیتے ہیں اور یوں جسم میں جو فاسد مواد جمع ہو گیا تھا اسے ہم نے غدود جاذبہ کے تھرو جذب کرا کے کپ اور کٹ کے ذریعے، غدود ناقلہ کے ذریعے جسم سے خارج کر دیا۔ تو اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ جسم میں جہاں سوزش ہوتی ہے وہاں پر غدود جاذبہ اس مزید رطوبات کو چوسنے سے عاجز آ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ رطوبت وہاں پر رک کر تعفن پیدا کر دیتی ہے جسے ہم ٹاکسن کہتے ہیں یا فاسد مواد کہتے ہیں۔ تو جس عضو میں سوزش ہوتی ہے وہی مقام مرض ہے اور اسی سوزش والے عضو پر متعفن مواد جو اکٹھا ہو گیا ہے وہاں ہمارا اصول علاج ہے، مقام علاج وہی ہے۔ وہاں پر ہم کپ لگاتے ہیں، کٹ کرتے ہیں اور فاسد مواد کو خارج کرتے ہیں اور یہ عمل جب مکمل ہوتا ہے تو فوری طور پر مریض خود کو ہلکا پھلکا محسوس کرتا ہے اور یہ طریقہ امراض کا تیز ترین علاج ہے اور یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت بھی ہے جس کے بہت زیادہ شفائی اثرات ہیں۔ تو میری اطباء حضرات سے گزارش ہے کہ وہ اس کو سیکھیں اور اس کو اپنی پریکٹس میں شامل کریں، انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ملے گا۔